बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। सवाल तो बहुत मज़े के होते हैं, पर ये फरमाइश जो सन जेड ने की है कि सर आपने शादी का ड्रेस कौन सा पहना था, किस कलर का था, हो सके तो तस्वीर दिखाएं। ड्रेस तो अच्छा था और तस्वीर कहीं ढूंढनी पड़ेगी और फिर मैं आपको अगले 1-2 रोज़ में दिखाता हूँ। ओके जी। एम आसिम कहते हैं, सर तुसी पंजाबी ज़बान वीडियो बनाना क्यों छड़ देता जे? कसमें बड़ा मज़ा आंदा सी, बड़ा स्वाद आंदा सी। बस बेटा थोड़ी सुस्ती हो रही है, सच्ची बात तो ये है, और इंशाल्लाह इसको जल्दी दोबारा करते हैं स्टार्ट। उम्मे कुलसूम कहते हैं, सर मैं आपसे इलाज करवाना चाहती हूँ। मैं इंट्रोवर्ट हूँ, मुझे बहुत मसला होता है लोगों में बैठने का, मुझे बहुत डर लगता है, मैं बहुत शाय हूँ और इन बातों से परेशान हूँ कि मुझे समझ नहीं आता मेरी आने वाली ज़िंदगी मेरे लिए कितनी मुसीबतों भरी होगी। अल्लाह ना करे आपके लिए ज़िंदगी मुसीबतों और मुश्किलों भरी हो। बेटा जिस चीज़ का अंदाज़ा हो कि ये हो रहा है तो उसको तो बंदा एड्रेस कर लेता है, ठीक कर लेता है। हेल्पिंग अदर्स कैन बी ए क्योर, नॉट जस्ट फॉर दोज हु आर इन नीड बट फॉर योर सोल एज वेल। ये है जी स्टडीइंग शायद फिजिक्स। ओके जी, आज का जो सवाल मैंने चुना है बात करने के लिए वो अंदलीब का है और वो कहती है कि सर मैं अल्हम्दुलिल्लाह जुड़वा बच्चों की माँ हूँ। मेरे ये बच्चे 3 माह के हो गए। आप सोच सकते हैं कि मैं कितनी खुश होंगी, मगर इनकी पैदाइश से पहले जो मैंने अजाब सहा, मैं चाहती हूँ कि उस बारे में बात करूँ और आप मुझ जैसी हज़ारों बच्चियों और लड़कों को बतौर ख़ास बताएं जो इस तजर्बे से नहीं गुजरे, क्योंकि इस तकलीफ से बचा जा सकता है। अंदलीब ने जो तवज्जो दिलाई है बहुत सच्ची बात है, अलार्मिंग है, क्योंकि इसकी वजह से बहुत सारे घर और बहुत सारे ख़ानदान उन दिनों तबाह हो जाते हैं, लड़ पड़ते हैं, जुदाइयाँ हो जाती हैं कि जब उनके घर में खुशबख्ती आने वाली होती, खुशी आने वाली होती है। अच्छा, इससे पहले आपको मैं एक बात बताता चलूँ, इसका रेलेवेंस इसके साथ मैं फिर आपको बताता हूँ। पहाड़ बड़े खूबसूरत होते हैं, पहाड़ों के लोग भी बड़े अच्छे होते हैं, लोगों को पहाड़ों पे जाना भी अच्छा लगता है। मुझे पहाड़ों पे जाना जहर लगता है। हालांकि मेरी गुज़श्ता 19-20 सालों में बहुत ट्रेनिंग मरी और मुजफ्फराबाद और स्वात और कहाँ आगे बाग और भीरकोट वगैरह वगैरह, मगर हर बार ये सफ़र मेरे लिए एक मुश्किल का सफ़र होता है। इस्लामाबाद पहुंच के जब आगे जाना होता है तो यूँ समझें कि जैसे कहते हैं ना जान पे बनने वाली कैफियत। मुझे इल्म होता है कि मरी क्रॉस करने के साथ ही मुझे वॉमिटिंग शुरू हो जाती है। यानी एक दफ़ा हम रीड फाउंडेशन के एक प्रोग्राम के लिए जा रहे थे और मेरे साथ रीड के चेयरमैन उस ज़माने में अब्दुल हक साहब थे और उनकी बाकी टीम के लोग थे। उफ़ अल्लाह, जो वॉमिटिंग हुई तो आई वॉज अनएबल टू मूव मुजफ्फराबाद जाते जाते। उसके बाद से मुझे अकल आई, मैंने ग्रेविनेट रखनी शुरू कर दी कि इस्लामाबाद से ज़रा पहले या इस्लामाबाद में रुके तो उसको खा लिया, आधे घंटे का वक्फा। फिर मैं टाइमिंग वो सिलेक्ट करता हूँ जब मरी के जो पहाड़ हैं ऊंचे नीचे, वहाँ से मैं सोता हुआ गुजर जाऊँ। वापसी पे भी मैं दिन को पहाड़ नहीं देखता, दिन को वहाँ जहाँ एक्टिविटी होती है, ट्रेनिंग होती है, तो मैं करता हूँ, लेकिन पहाड़ों का जो सफ़र है वो जो जिग जैग वाला, वो मेरे लिए अच्छा। जब आपको वॉमिटिंग हो रही हो तो सामने दुनिया का अजीमुशान बादशाह, दुनिया की सबसे खूबसूरत औरत, सबसे शानदार महंगा खाना कुछ भी पड़ा हो, ये तीनों चीज़ें जहर लगती हैं। पहाड़ तो उससे बड़ा जहर लगते हैं। यानी वॉमिट होने से आपका पूरा सिस्टम, आपकी पसंद और नापसंद बदल जाती है। तो अगर पहाड़ों पे जाने की वॉमिटिंग से ये हाल होता है तो आप सोचें जब नई ज़िंदगी को एक लड़की जन्म देने वाली होती है तो उसके साथ क्या होता है। इस बच्ची ने बताया कि मुझे किचन के दरवाज़ों तक से स्मेल आती थी। मैं किचन में जाके खाना पकाना तो दूर की बात है, किसी के मिन्नतें तरले करने पे या गुस्सा दिलाने पे भी नहीं खा सकती थी। मैं खाना बना ही नहीं सकती थी और मुझे भूख नहीं लगती थी, मुझे हर खाने से स्मेल आती थी। और द मोमेंट मैं अगर अपने मियाँ के लिए भी कोशिश करके किचन में जाने की कोशिश करती, दरवाजे पे हाथ रखती, तो मुझे वॉमिटिंग शुरू हो जाती। अच्छा, इस बात को जो सासू माएँ हैं
ان کو تو سمجھ ہوتی ہے، چونکہ جب ان کی اپنی بیٹیاں پریگننٹ ہوں تو ان کو گھر بلاتی ہیں اور آخری مہینے رکھتی ہیں، سینس سنبھال کے ان کے کھانوں کا، ایون ان کے منہ میں بچوں کی طرح لقمے ڈالے جاتے ہیں، ان کے کھانے باہر سے بلوائے جاتے ہیں، منگوائے جاتے ہیں، ایون جو آپ کے رشتہ دار ہوں ان کے یہاں سے ریکویسٹ کی جاتی ہے، اور سب کو پتا ہوتا ہے کہ بچی پہ کیا بیت رہی ہے۔ میں تو اس حق میں بھی ہوں کہ آپ اپنے دوستوں کے ہاں جن کی بیوی اچھے کھانے بناتی ہیں ان سے کھانے لینے چاہیے۔ اندلیب نے کہا کہ سر میں جوائنٹ فیملی میں نہیں تھی، I was living with my husband اور ہم دونوں لو برڈز ہیں، لیکن ایک روز کیا ہوا کہ 2 دن جب ہو گئے مجھے کھانا میں نہیں بنا پائی، کوشش کے باوجود میں لیٹی رہتی تھی یا سونے کو من کرتا تھا تو میرے میاں نے آ کے مجھ پہ شاؤٹ کیا۔ اس سے پہلے اس نے گھر فون کیا، بہن کو بتایا میں بھوکا ہوں، ماں کو بتایا بھوکا ہوں، تو انہوں نے کہا تیری بیوی مر گئی ہے، کچھ کر دی کیوں نہیں کھانا؟ ان کا اٹھ کھانا پکا۔ انہوں نے کہا کہ وہ کہتی ہے مجھے چکر آتے ہیں، مجھے وومٹ ہوتی ہے۔ ان کے ایسی کی تیسی اس کی۔ اور اس صاحب نے، یہ سارے لڑکوں کا یعنی 99% یہ حال ہوتا ہے، دل سے وجود سے محبت کر رہے ہوتے ہیں، اور احمق کتنے ہوتے ہیں کہ کسی نے ذرا اگر زہر انڈیل دیا، اپنی رائے دے دی تو پورا منظر ان کے لیے بدل جاتا ہے۔ اور اس لڑکے نے کھینچ کے 2 چپاٹنی دے ماری اس بیچاری کو۔ اور اس لمحے تو آپ سوچئے کہ ایک انسان پورے وجود سے بیمار ہو، بھوکا پیاسا ہو، جس کو اتنی ضرورت ہو محبت کی، ہمدردی کی، کیئر کی، اور اس وقت وہ چپ رہی۔ ویسے یہ بہت کم لڑکیاں اتنی عقل مند ہوتی ہیں کہ مار کھا کے چپ رہیں، عام طور پہ اسی وقت بابا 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 لا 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 کر دیتی ہیں اور رشتہ اپنا خراب کر لیتی ہیں۔ یہ جس نے کیا غلط کیا، پر جو لڑکیاں اس کے بعد اپنی ماں کو یا بھائیوں کو یا مامے چاچے بلا لیتی ہیں اس سے بھی غلط کرتی ہیں۔ وہ سارے آ کے وہ اس آدمی کی بیوی نہیں ہے، کل جب صلح ہونی ہے تو اسی نے ساتھ رہنا ہے، انہوں نے نہیں رہنا، اپنے گھروں پہ چلے جانا۔ سو اپنی بیٹیوں کو سکھائیے پیشنس، اگر ایسا کبھی ہو جائے تو انہیں اس لمحے کچھ چیزوں کو پہلے سے انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے۔ لڑکی کی ایجوکیشن نہیں ہے، انہیں کسی نے ایجوکیٹ نہیں کیا کہ اس وقت لڑکی سے اظہار محبت کا طریقہ یہ نہیں ہے کہ تم بڑی خوبصورت، تمہارا ناک بڑا سیدھا ہے، تمہارے بال بڑے، تمہاری آنکھیں ہرنی جیسی اور بال تمہارے گھوڑے کی دم جیسے۔ اس وقت آپ کو اس کا ہاتھ پھیلانا بھی ہوتا ہے، دبانا بھی ہوتا ہے، کھانے بھی کھلانے ہوتے ہیں، ورنہ پھر وہ کام کرتی ہے لڑکیاں جو اندلیب نے کیا۔ اندلیب اگلے روز جب میاں اپنے آفس گیا ہوا تھا، اس نے اپنی والدہ کو بلایا اور ان کے ساتھ گھر چلے گئی۔ اگلے 4 ماہ اس نے اپنے میاں کو بلاک رکھا، اس نے کوشش کی، اس نے فون کیے، لوگوں کو ڈالا، بٹ شی نیور ٹاک ٹو ہم۔ اسے غصہ ہی اتنا تھا، اور پھر باقی غصہ اس کی ماں نے دلایا، اس کی بہن بھائیوں نے دلایا کہ تو کوئی لوارث ہے، تو کوئی یہ ہے، تو کوئی وہ ہے۔ اچھا جب بچہ پیدا ہو گئے تو پھر سب سے بڑا ہوتا ہے اللہ حلے تک آیا کو نہیں دیکھنے واسطے، وہ دی ماں بھی نہیں آئی، وہ دا پیو بھی نہیں آیا۔ آپ سوچیں تعلقات آپ نے اس نہج پہ پہنچا دیے کہ آپ ان سے بات نہیں کر رہے، انہیں اطلاع نہیں دے رہے، انہیں اطلاع کہیں اور سے ملی ہے، اب توقع ان سے پروٹوکول کی ہے۔ لڑکا ہو یا لڑکی، دونوں کو پروٹوکول کی طلب ہوتی ہے، چاہ ہوتی ہے، پر اے پیارے انسانوں اور اے پیارے لڑکے اور لڑکیوں، ہر وقت ایک جیسا نہیں ہوتا۔ زمین کا جو سفر اور طرح کا ہے، پہاڑوں کا سفر وامٹنگ والا سفر ہے، کبھی نہ ہوتی ہو تو بہت اچھا ہے۔ اسی طور پہ شادی کے بعد کی جو زندگی ہے، وہ مہینے بطور خاص جب آپ نے ایک جان کو دنیا میں لانا ہوتا، بہت مشکل وقت ہوتا ہے، آپ کے اندر باہر یعنی پورا وجود آپ کا ہل کے رہ جاتا ہے۔ تو ایسے میں چاہت کا اظہار اور طرح کا ہوتا ہے، وہ لفظوں سے نہیں ہوتا، وہ آپ کے ہونے سے ہوگا۔ اس وقت اپنی ماں اور بہنوں کی باتیں سن کے اور ایک بھونپو بن کے اپنی بیوی پہ، آپ جب اپنی بیوی پہ اور اپنی محبوبہ نواز بیوی پہ حملہ آور ہوتے ہیں تو آپ سوچیں اس کے دل کا کیا بنتا ہے، اور خاص طور پہ جب کہ آپ کے لیے وہ دنیا کا پہلا محبوب ترین اور میٹھا تحفہ لانے والی ہوتی ہے، تو ان دنوں تو بطور خاص قدر کرتے ہیں، خدمت کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں، دوسروں کی باتوں میں آ کے نہ بے قدری کرتے ہیں، اور نہ اس بیچاری کو جو نیم بیمار ہوتی ہے، اس کے تو ہر چیز ڈسٹرب ہوتی ہے، اس کے ساتھ یہ سلوک کرنا چاہیے جو بعد میں آپ جسٹیفائی نہ کر سکیں۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔